अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के वीडियो में आपको खुशामदीद कहती हूँ। और आज भी बहुत ही गर्मा गर्म और ख़तरनाक किस्म की ख़बरें और अंदर की जो न्यूज़ है वो आपको देने जा रही हूँ बिना आपके और अपने टाइम को वेस्ट किए। और साथ ही आपको ये भी बता दूँ कि मैंने अपने प्रोग्राम में अब कुछ थोड़ी सी तब्दीली ये की है कि पहले मैं 18 या 15 मिनट का व्लॉग जो है वो अपलोड कर रही थी, जो कि अब तकरीबन 9 मिनट का व्लॉग जो है वो अपलोड होता है, ताकि कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा ख़बरें जो हैं वो आप तक पहुँच सकें। तो सबसे पहली जो खबर आज आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब फैसल वाउडा जो हैं, आपने देखा ही है कि आज तक उन्होंने जितनी भी सियासी पेशगोइयाँ की हैं ऑलमोस्ट उसमें से 90% जो है वो सही और सच साबित हुई हैं। यही वजह है कि पीटीआई वाले उन पर स्टैब्लिशमेंट का टाउट होने का इल्ज़ाम भी लगाते हैं। अब फैसल वाउडा ने बुशरा बीबी के बारे में एक और बड़ी पेशगोई कर दी है और उन्होंने ये कहा है कि दरअसल बुशरा बीबी जो हैं वो इमरान खान की ज़िंदगी के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। अब ये उन्होंने किस तनाजुर में बात की है, क्यों बात की है, चलिए मैं आपके सामने रखती हूँ। साबिक वफाकी वज़ीर सेनेटर हैं जी फैसल वाउडा। उन्होंने बुशरा बीबी को इमरान खान की ज़िंदगी के लिए जब ख़तरा करार दिया, तो बेसिकली वो एक इंटरव्यू दे रहे थे जिस दौरान उन्होंने ये सब बातें की और उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी और इमरान खान से मुतल्लिक जो की गई गुफ्तगू थी उसमें उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई इमरान खान की ज़िंदगी के लिए मैं बहुत ही फ़िक्रमंद हूँ। उन्होंने कहा कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान की ना सियासत होगी और ना ही उनकी आज़ादी होगी। बुशरा बीबी कभी इमरान खान को जो है वो दही खिला देती हैं, कभी कुछ और चीज़ खिला देती हैं। ये लोग बानिया पीटीआई की लाश पर दरअसल सियासत करना चाहते हैं। उन्होंने ये भी पेशगोई की कि जल्द ही जो पीटीआई है वो ख़त्म होने वाली है और जो पीटीआई के अंदर मुखलिस लोग हैं उनके ऊपर मुश्तमिल जो है वो पार्टी अपनी आखिरी सांसें जो हैं वो लेगी। मतलब उनका कहने का मकसद है कि जिस तरह से एमक्यूएम को ख़त्म किया गया था और अल्ताफ़ हुसैन को माइनस करके बाकी पार्टी जो है वो रखी गई थी, बिल्कुल उसी तरीके से अब ये सब कुछ जो है वो होने जा रहा है। एक और बड़ी अहम खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जनाब, ये है कि जिन्ना हाउस पे जो हमला केस बना था इमरान खान के ऊपर, उसमें इमरान खान कसूरवार पाए गए हैं और अदालत ने उनकी जमानत खारिज करने का तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया है। जी हाँ, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है अब तक की। तफसीलात आपके सामने रख देती हूँ। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने अपना तहरीरी फैसला जारी किया है जिसमें कहा गया है कि बानिया पीटीआई आम आदमी नहीं है। बानिया पीटीआई का बयान अपने वर्कर्स और सपोर्टर्स के लिए अहमियत रखता है। पार्टी की दूसरी क़यादत चेयरमैन का बानी जो है उसका जो बयान है वो मुस्तरद करने का सोच भी नहीं सकते। बानिया पीटीआई ही दरअसल कसूरवार है। अदालती फैसले के अंदर लिखा है कि पुलिस के मुताबिक उसी रोज़ दर्जनों जलाओ घिराव के वाक़यात हुए। मुजाहिरीन ने फौजी तनसीबात के ऊपर, सरकारी इदारों के ऊपर, पुलिस की इमलाक के ऊपर और अहलकारों के ऊपर हमले किए। किसी प्राइवेट अमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाया गया, जो कि साफ तौर पे इस चीज़ को जाहिर करता है कि इमरान खान ने जिस तरह से लोगों के लिए पैगाम जारी किया था, उनको उकसाया था, उसमें इमरान खान के बयान की वजह से लोगों ने तमाम जो सरकारी और ख़ास तौर पे फौजी तनसीबात हैं उनके ऊपर हमले किए थे, इसलिए इसके जिम्मेदार इमरान खान है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसले में यह भी कहा गया है कि प्रोसिक्यूशन के मुताबिक साजिश दरख्वास्त गुजार की जमान पार्क रिहाइश से रचाई गई और स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने दलाइल दिए कि जिनाह हाउस में से आग से कीमती सामान जो है वो जल गया। सरकारी वकील के मुताबिक 50 मुल्जिमान को मौके से गिरफ्तार किया गया, जिनसे पेट्रोल बम्स और लाठियां बरामद हुई। बाकी मुल्जिमान मौके से फरार होने में कामयाब हो गए। अदालत को बानिया पीटीआई को जमानत देने का कोई जवाब नहीं मिला। अदालत बानिया पीटीआई की जमानत को मुस्तरद करती है और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 27 नवंबर को बानिया पीटीआई की दरखास्त जो थी उसको मुस्तरद किया और जज मंजर अली गुल जो हैं उन्होंने जिनाह हाउस समेत 8 मुकदमात में इसका फैसला जो है वो सुनाया। इसके अलावा एक और बहुत बड़ी अहम खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और वो ये है कि लाहौर यानी कि मेन सिटी ऑफ पाकिस्तान है, बड़ा शहर है और लाहौर के अंदर एक बड़ी कार्रवाई की गई है जहाँ पर 11 दहशतगर्द अब तक लाहौर से गिरफ्तार किए गए हैं, जिनसे अहम इमारात जो हैं उनके नक्शे बरामद हुए हैं। क्या तफसीलात हैं ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए। तर्जुमान है जी सीटीडी, उन्होंने बताया कि दहशतगर्दों से बाकायदा तौर पर धमाका खेज मवाद, असलहा और दस्ती बॉम्ब्स भी बरामद हुए हैं। दहशतगर्द लाहौर में अहम सरकारी इमारात को टारगेट करना चाहते थे। सीटीडी तर्जुमान ने बताया कि दहशतगर्दों में से जो उनके नाम थे उसमें एक का नाम जुबैर असलम, अबू बकर, फिदा हुसैन, फहद सलीम, सैफुल्ला, उसके अलावा नफीस इसरार और हाजी शाह और अब्दुल्ला और दीगर जो हैं वो इसके अंदर शामिल थे। ये वो तमाम दहशतगर्दों के नाम हैं। तर्जुमान सीटीडी के मुताबिक उन्होंने बताया कि
اسی مہینے لاہور سے اب تک 34 دہشت گردوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے جو لاہور کے اندر اس طرح کی کارروائیاں کرنا چاہتے تھے، اور ان کے پاس سے اہم عمارات کے نقشے بھی برآمد ہوئے ہیں، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہونے سے بچ گیا ہے اور یہ تمام لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہو گئے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم چیز یہ ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ کچھ دن پہلے جو بشرا بی بی اپنا ڈی چوک کے اوپر محاصرہ کر کے بیٹھی ہوئی تھیں، اور وہاں پہ جس طرح سے وہ بھاگیں اور جس طرح سے شلواریں چھوڑ کے سب لوگ بھاگے، وہ تو سب آپ کے سامنے ہے۔ لیکن ایک انسان جس کا ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوا تھا، جس میں دیکھا جا رہا تھا کہ وہ شخص جو ہے اس کو کنٹینر سے نیچے دھکا مار کے ہمارے جو ادارے کے لوگ ہیں وہ پھینک دیتے ہیں، اور اس کے بعد پی ٹی آئی نے کہا کہ جناب وہ شخص مر گیا ہے، پھر وہ شخص زندہ ہو گیا اور وہ سامنے آیا اور اس نے آ کر پی ٹی آئی کے لگائے ہوئے اس بھونڈے الزام کو جھوٹ قرار دے دیا، اور اس نے کہا کہ جی ایسا تو کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ اب اس کے اوپر جو عطا تارڑ ہیں انہوں نے بھی ایک اہم بیان دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہا تھا، دراصل وہ شخص تو اپنا ٹک ٹاک بنا رہا تھا۔ کیا کہا انہوں نے، ذرا سنیے گا۔ وزیر اطلاعات ہیں جی عطا تارڑ، انہوں نے سوشل میڈیا پر جعلی تصاویر سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ جس شخص کو کہا جا رہا ہے کہ وہ کنٹینر پر نماز پڑھ رہا تھا، دراصل وہ تو وہاں پر بیٹھ کر ٹک ٹاک بنا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ مؤثر پروسیکیوشن سے ملزمان کو لازمی سزا دلوائیں گے، یعنی جو لوگ پکڑے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں احتجاج کے دوران اموات سے متعلق بے بنیاد اور جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی قتل عام کے نام پر 2019 کے ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال رہی ہے۔ ڈی چوک کا کہہ کر غزہ کی ویڈیو پوسٹ جو ہیں وہ جاری کی جا رہی ہیں۔ عطا تارڑ کے مطابق انہوں نے صاف طور پہ بتایا کہ پی ٹی آئی اپنے فرار کی شرمندگی سے بچنے کے لیے لاشوں کی سیاست کرنا چاہتی ہے۔ پی ٹی آئی ہلاکتوں کا اب تک کوئی ثبوت ان کے پاس نہیں، کوئی ویڈیو، کوئی فوٹیج ان کے پاس نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جتنے بھی کوائف ہیں وہ لوگ پیش نہیں کر سکے ہیں۔ پی ٹی آئی والے راہ چلتے جنازہ دیکھتے ہیں تو وہاں پر اپنی پارٹی کا جھنڈا لگا دیتے ہیں۔ ابھی میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہی تھی کہ ایک بندہ اس کو لٹا کے جناب اس کا نماز جنازہ پڑھا جا رہا تھا۔ جیسے ہی نماز جنازہ پڑھا گیا اور جیسے ہی ویڈیوز کمپلیٹ ہو گئے تو وہ شخص اٹھ کے ایک دوسرے شخص کا ہاتھ پکڑ کے چلنا شروع ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور میں ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں انہوں نے علامتی ایک قبر بنائی، اس قبر کے اندر کوئی نہیں تھا، اس کے بعد پی ٹی آئی کا جھنڈا گاڑا اور وہاں پہ کھڑے ہو کے دعا پڑھنے لگے اور پھر وہاں سے آگے کو نکل گئے۔ یہ ویڈیوز وہ بناتے ہیں صرف اور صرف سوشل میڈیا پر ڈالنے کے لیے، جو کہ ٹوٹلی جھوٹ ہوتی ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے مزید کہا کہ آپ کے لوگ AK-47 سے فائرنگ کر رہے تھے، یعنی اپنے ساتھ لے کر آئے ہوئے تھے۔ تمام ٹی وی چینلز نے ان کو بھاگتے ہوئے دکھایا، جو رینجرز والے شہید ہوئے ان کی ویڈیوز تو کسی نے پوسٹ نہیں کی۔ اچھا، پی ٹی آئی والوں کا نا ایک وتیرہ ہے جس سے میں اچھے طریقے سے واقف ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جو کام وہ خود کرتے ہیں نا اس کا الزام وہ دوسروں پہ لگاتے ہیں۔ یہ تو پکی بات ہے۔ اب دیکھیں کہ جیسے انہوں نے دیکھا کہ ہمارے رینجرز کے اہلکاروں کو انہوں نے شہید کیا، جیسے انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے پولیس کے اہلکاروں کو شہید کیا، تو انہوں نے واویلا کرنا شروع کر دیا کہ ہمارے لوگ شہید ہوئے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد متی اللہ جان جو پکڑے گئے، متی اللہ جان بھی اسی چکر میں پکڑے گئے کہ انہوں نے بھی جھوٹ بولا تھا کہ جناب یہ چین بنا کے نہیں کھڑے تھے بلکہ اپنی گاڑیوں سے خود گر کر یہ جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ متی اللہ جان نے لاشوں کے اوپر بھی سیاست کرنے کا جھوٹ بولا، مطلب جتنا وہ جھوٹ بول سکتے تھے، پھر اس کے بعد وہ گرفتار ہوئے۔ خیر، متی اللہ جان کے حوالے سے بھی ایک اہم خبر ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے متی اللہ جان کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی ہے۔ 2 دن پہلے ان کو اسلام آباد پمز ہاسپٹل کے پاس سے گرفتار کیا گیا تھا کیونکہ وہ وہاں پر کھڑے ہو کر ولاگ کرنا چاہتے تھے اور جھوٹ بولنا چاہتے تھے کہ یہاں پہ اتنے لوگوں کی ڈیتھس ہوئی ہیں، جو کہ نہیں ہوئی تھی۔ فائنلی سماعت جو کی تھی اس کیس کی وہ تھے جی جج طاہر عباس سپرا۔ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم نامے کی کاپی جو ہے وہ روبکار، انہوں نے کہا کہ کہاں ہے، اور تفتیشی افسر اور اس کے حکم نامے کو ریکارڈ کے ساتھ انہوں نے کہا کہ لگائیں۔ متی اللہ جان کو جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر انہوں نے پہلے کہا کہ ہم جیل بھیج رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ ساری بحث مباحثہ ہوا اور صحافتی تنظیموں نے بھی متی اللہ جان کی گرفتاری کی شدید الفاظ میں مذمت کی، اور پھر اس کے بعد فائنلی جو ہے وہ متی اللہ جان جو ہیں ان کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی گئی ہے اور اب ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ تو بہرحال جناب یہ تھیں آج کی خبریں۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔